बड़ा जॉली तरीके से हमेशा बड़े खुश रहते थे. मैं कभी परेशान होना कि अब्बू ये बात हो गई है, मैं बड़ा परेशान हूँ. बेटा टेंशन क्यों लेना है, मैं तेरा प्यो हूँ, मैं तेरे नाल है, जिन्हें जगह पाई मैं तेरे नाल हाँ. खा पी मौजा लुट. अच्छा इसमें इसी बात में ना मैं टेंशन में इशारा काट गया. खा पी मौजा लुट इशारे कट मैं तेरे नाल. तो वो बड़े जॉली आदमी थे और बड़े अच्छे इंसान. और मेरी खुशकिस्मती है कि मैं उनका बेटा हूँ, मुझे उनके साथ रहने का मौका मिला. मैं असल में मुझे वो कहते होते थे सारे बच्चों में कि यार बहुत ज़्यादा कूड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा रेसिंग में इंटरेस्ट था, तो मुझे बहुत डांट पड़ी है ड्राइविंग के ऊपर. वैसे तो हर बच्चे को पड़ी है, अगर हम में से नहीं पड़ी किसी को, वो सबसे बड़े भाई हैं जिनको डांट नहीं पड़ी ड्राइविंग पे. बाकी हर बच्चे को पड़ी है. तो मुझे बस यही कहते होते थे आराम नाल ओनू जान दे, रोक लै, आहिस्ता कर लै, उत्तर वो तो करो 10 के आया माँ नू के बस 2 मिनट रुको मैं हुणे सट लवा के आया. एक दफ़ा मुझे याद है, मेरी बड़ी बहन है ना, उनका छोटा बेटा अली असगर, वो वाले साहब चाय पी रहे थे तो ऐसे पास ना खेल रहा, वो मना भी कर रहे हैं बेटा चाय उड़ जाएगी, पीछे पीछे रहा है. वो बच्चे आपको पता है ढीठ होते हैं. वो आई जब पास चाय गिर गई उनकी टांग पे, वाह रे वाह सारी चाय रोड़ती मेरी लाते. वो मुँह वेखो जिवें थोम दी तुरी होंदी है. अब टांग पे गर्म चाय भी गिरी हुई है और वो बर्दाश्त भी कर रहे हैं, और बच्चा है, बेटी का बेटा है, गुस्सा भी नहीं कर रहा, तो उसमें जुगत मार दी है. अच्छा गुस्सा कभी आया भी है ना, तो उन्होंने अपने तरीके से उसे ख़त्म कर लेना. यानी कि घर में एक चोरी हुई, मेरा जेवर चोरी हुआ, तो हम परेशान अब्बू को कैसे बताएं. तो आए मुझे कहते मैं क्या सी ना एनू बैंक च रखाओ, नहीं रखाया, मेरी नहीं मनी. उच्चा बोल बेटा, मैं क्या जी अब्बू नहीं मनी. मैं क्या सी एदी गड्डी ले लै, तू नहीं मनी. मैं क्या एदा एल्बम कर लो, कुछ कर लो, नहीं मनी. मैं क्या जी नहीं. तो वो एक करते होते थे ऐसे हाथ से, कहते पुगतोन, ये करके चले गए. हत्ता कि मेरे जब दादा अबू फोत हुए थे, तो जिस दिन वो फोत हुए थे उस दिन उन्होंने ड्रामा किया था. और जब वो ड्रामे पे जाते थे सारी ज़िंदगी उन्होंने मैदानी कॉमेडी की है. मैदानी कॉमेडी 4-4 5-5 बंदे उनको अकेले को पड़ जाते थे. तो मैं ये सोच के हैरान हूँ कि हम पे छोटी सी मुसीबत पड़ती है, हम परेशान हो जाते हैं. तो मेरे दादा अबू यानी उनके वालिद साहब फौत हुए हैं, तो वो जाके ड्रामा कर रहे हैं और उन्होंने महसूस नहीं होने दिया कि पीछे मेरे साथ यानी कि मेरे वालिद साहब की डेथ हुई है. बड़े बाहिम्मत इंसान थे. कोई जुगत वगैरह आपको उनकी याद हो जो आप समझते हो कि यार ये अभी तक मेरे दिलो दिमाग से नहीं गुजर रही? मेरा थोड़ा रंग जो है ना ज़रा पक्का मैं एक दफ़ा ना नहा के ना, तो मैंने ना पेंट कोट पहना, तो मैं निकला. तो अब वो जुगत ना इस तरह से करते थे कि अगला बंदा हंसे और माइंड ना करे, उनकी ये चीज़ थी. और जब वो जुगत करते थे तो दूसरा बंदा माइंड, अब उन्होंने मुझे देखा, उन्होंने जुगत ऐसे की कि माइंड ना करे. मैंने पेंट कोट पहना हुआ, तो ज़रा थोड़ा मेरा जिस्म भी बल्कि है, तो मुझे कहते हैं कि मुंडे नूं वेखो लगदा नहीं कि साउथ अफ्रीका के कब्रिस्तान का गोरकंद है वो. तो यानी कि पहनी हुई है, तो वो पकड़ा हुआ ताबूत, तो साथ जा रहे हैं. इस तरह की बेशुमार यानी कि ना उनकी बातें. तो और इसके अलावा कोई और बेशुमार यानी कि वो किया करते थे. अक्सर एक दफ़ा मैं बैठा हुआ तो मुझे कहते मेरे मुंडे नूं वेखो लगदा जिवें 10 पढ़िया भलवान हुंदा. इमानुल्लाह खान साहब की बरसी मनाई जा रही है, उनकी कमी को आप कितना महसूस करती हैं? देखिए जी, वालिद और मतलब वालिदैन की कमी को कोई भी पूरा नहीं कर सकता. ये एक ऐसा ज़ख्म है जो ज़िंदगी भर रहता है, ज़िंदगी भर ताज़ा ही रहता है. ये हाँ, इमरान खान एज अ क्रिकेटर उनके हमेशा फेवरेट रहे हैं. और नवाज़ शरीफ के साथ वैसे उनका एक काफ़ी दौर गुजरा हुआ था. इवन नवाज़ शरीफ वगैरह इनको ले जाते थे अपने घर, और फिर नवाज़ शरीफ की आदत थी कि वो कहते थे आप मुझे जुगतें लगाओ, ठीक है, तो ये लगाते थे और फिर वो खुश होते थे. उनको कभी गुस्से में देखा ही नहीं. कभी कोई टेंशन भी है ना तो वो जुगत में आ रही होती थी उनकी. और कभी बहुत गुस्सा चढ़ा तो जुगतों का प्रेशर बढ़ गया. डांटा कभी नहीं, ना मारना तो दूर की बात, डांट शांट कभी गुस्सा देखा ही नहीं. और जब भी कभी कोई गलती की है तो अम्मी ने कहा कि गलती की है आपने, कुछ कहा नहीं इनको, भाई गलती से सीखता है इंसान, कोई बात नहीं, ईजी हो जाए. तो बस झुकते ही पड़ा करती थी, डांट मार कभी नहीं पड़ी. अच्छा, इमानुल्लाह खान साहब की पहली बरसी मनाई जा रही है, कितनी कमी महसूस कर रहे हैं आप इनकी? ज़ाहिर है भाईजान, ये आप क्या बात कर रहे हैं. कमी तो सारी ज़िंदगी अब हमारे मरते दम तक जो है पूरी नहीं हो सकती. कमी ऐसी है कि मैं हर रोज़ कब्र पे जाता हूँ उनकी. कोई दिन ऐसा नहीं कि मैं कब्र पे ना जाऊँ, मैं रह ही नहीं सकता. घर के अंदर उनका कैसा माहौल होता था? दोस्ताना थे, शुगल मेले वाले थे वो, बिल्कुल, या सख्त मजाज बंदे थे वो? नहीं, सख्ती तो उन्होंने कभी भी नहीं की. बहुत पोलाइट फादर थे. मैं वही कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कि वो मेरे फादर थे तो मैं हर बच्चे को अपना बाप बहुत अजीज़ होता है. मैंने ऐसा बाप किसी का भी नहीं देखा जैसा वो हमारे साथ थे. बहुत पोलाइट थे, बहुत हेल्पफुल थे. वो फादर कम दोस्त ज़्यादा थे. मतलब उनका एक शौक़ था कि मेरे हर बच्चे को स्विमिंग आए, स्विमिंग सिखानी है. मेरे हर बच्चे को ड्राइविंग आए,
ہر بچے کو ڈرائیونگ سکھانی ہے. تو وہ ہمیشہ ہمارے دوست رہے ہیں. مجھے نہیں یاد, ہاں ایک دفعہ میں نے کوئی بہت زیادہ شرارت کی تھی تو مجھے خالی پلاسٹک کی بوتل سے مار پڑی تھی, اس سے مجھے کیا درد ہوئی ہوگی. لیکن ہاں ان سے محبت اور روب اتنا تھا کہ مجھے یاد ہے میں رو پڑا تھا. بڑے نرم دل والے ہیں. ہاں تو مطلب انہوں نے کبھی ہمارے ساتھ کوئی سختی نہیں کی, بہت پولائٹ. تو آپ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ اتنے لوگ ان کو چاہتے ہیں, پسند کرتے ہیں, لائک کرتے ہیں, اور جو اسٹیج کی دنیا تھی, جو مزاحیہ اسٹیج کی دنیا تھی, وہ اب خلا پورا نہیں ہو سکے گا. لوگ آج بھی ان کو یاد کرتے تھے, بڑی نیٹ اینڈ کلین جگتیں لگایا کرتے تھے, لیکن اب اسٹیج کی دنیا بڑی مختلف ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ خلا پور ہو سکے گا؟ دیکھیں یہ تو میں نہیں سمجھتا. امان اللہ ایک یہ نہیں کہ میرے فادر تھے, لیکن امان اللہ جیسا میرا نہیں خیال کہ کوئی آئے گا. ہاں یہ ہے کہ اسٹیج کے اوپر جو ایک زوال آیا ہوا ہے اس کے بارے میں گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. ایون میرے ابو خود اس بارے میں بہت پریشان تھے, کیونکہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اس چیز کو سٹارٹ کیا تھا. تو جب وہ یہ دیکھتے تھے اسٹیج کا جو آج کل حال جا رہا ہے, تو وہ بہت زیادہ دکھ ہوتا تھا ان کو. ہاں ابھی بھی ہے اسٹیج جو کیا نام ہے بہتر ہے, لیکن وہ آپ کا سیریس اسٹیج ہے, کامیڈی اسٹیج کا وہ نہیں ہے. تو رہی بات خلا کی, تو وہ تو نہیں پورا ہو سکتا. ہاں بہتر کیا جا سکتا ہے اس کو. جی ہمارے ساتھ موجود ہیں مزاحیہ اسٹیج اداکار شاہد خان صاحب, ان سے گفتگو کرتے ہیں. امان اللہ خان صاحب کی پہلی برسی منائی جا رہی ہے, کیا کہیں گے زندگی کا کوئی ایسا واقعہ جو آپ نے اور ان کے درمیان گزرا ہو, جو یاد ہو, ہمارے عوام کے ساتھ شیئر کریں؟ وہ مجھے ایک بات کہتے تھے تو پتہ کیوں نہیں کسی کو ڈرتا. میں کہا جی وہ کیوں؟ کہتے تو انڈیپینڈنٹ آ رہی ہیں. تو وہ فکرہ مجھے بڑا یاد ہوتا تھا, اور بڑے ہی شفیق اور بڑے ہی نفیس انسان تھے. میرے تو بڑے بھائی بھی تھے, کزن بھی تھے میرے. تو بڑا ٹائم گزرا تھیٹر پہ بھی, فیملی کے ساتھ بھی. وہ جو ایک سینئر اور جونیئر کا ڈفرینس ہوتا ہے نا, وہ سب سے پہلے وہ ختم کرتے تھے. وہ اپنے بالکل مل جاتے تھے. جونیئرز کو یہ لگتا تھا کہ یہ امان اللہ نہیں ہے, یہ کو ہمارا جونیئر بندہ ہمارے ساتھ بات کر رہا ہے. ان میں جو ہوتا ہے نا خجاوٹ والی بات یا ایک پراؤڈنیس سینئر ہونے کا, وہ نہیں تھی ان میں. یہ سب سے بڑا پلس پوائنٹ تھا جو آج کے سینئرز کو اور جونیئر کو سیکھنا چاہیے. جب وہ ہاسپٹل میں تھے تو میں لاسٹ ٹائم ان کا گزر رہا تھا, تو میں آؤٹ آف سٹی تھی. میں نے کال کی, میں نے کہا مجھے پتہ چلا کہ آپ کی طبیعت بہت خراب ہے. ارے نہیں کڑیے میں ٹھیک ہاں, اور تو رہ, میں تو بازار آیا ہیں. مطلب مرنے سے 3 دن پہلے انہوں نے کہا کہ یہ دوسرے شہر میں کہیں کام چھوڑ کر نہ جائے. ان کا مطلب محبت کا ذریعہ دیکھیں, اور کوئی ضرورت نہیں, میں تو بازار پھرنا پیا. تیسرے دن مجھے پتہ چلا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو بہت مس کرتے ہیں وہ خلا, اور وہ کامیڈی, وہ لیول جو تھا ان کا, وہ کہیں اور نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ یہ بتائیں کہ ہمارے ملک کا جو آرٹسٹ ہے وہ عمران خان سے بہت زیادہ ناراض دکھائی دے رہا. آپ کیا سمجھتے ہیں عمران خان کے دور میں آرٹسٹ خوش ہے؟ عمران خان کے دور میں عمران خان صاحب نے توجہ ہی نہیں دی آرٹ کی طرف. فائن آرٹ سے بہت سارے شعبے ہیں, اس میں کامیڈی بھی آتی ہے, اس میں اسٹیج ڈانس بھی آتا ہے, اس میں سنگنگ بھی آتی ہے, اس میں ڈرامہ ایکٹنگ بھی آتی ہے. کیونکہ ڈرامہ ایکٹنگ جو ہے وہ سارے پروڈیوس کرتے ہیں, کراچی کا کام ہے. جو پنجاب کے جتنے بھی آرٹسٹ ہیں, میرا خیال ہے کہ وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں. اور اس طرح کی اوچھی ایپس جن کو انہوں نے بند نہیں کیا اپنے پاکستان میں, آئی ڈونٹ نو کہ کیا ان کا ہے کہ وہ چائنا کی ایپ ہے, جو بھی ہے, چائنا ہمارا ملک کا حصہ ہے, ہمارا ساتھ ہے. لیکن جو ایک چیز غلط ہے وہ غلط ہے. کچھ ایپس ایسی آئی ہیں جنہوں نے آرٹسٹ کو اور آرٹ کو کل کر کے رکھ دیا. عمران خان صاحب نے اس پہ توجہ نہیں دی. انلکیلی کووڈ آیا, اور کووڈ میں بھی انہوں نے کوئی کمپنسیٹ نہیں کیا آرٹسٹوں کے ساتھ. اس کا بہت افسوس ہے.